सीटेट सोशल साइंस पेपर 2। तावा जलाशय क्षेत्र के स्थानीय लोगों ने 1990 के दशकों में उनकी आजीविका से संबंधित किस अधिकार की मांग की? बागवानी अधिकार, वाणिज्यिक वानिकी अधिकार, खेती का अधिकार, मत्स्य पालन का अधिकार। लावा जलाशय क्षेत्र के स्थानीय लोगों ने 1990 के दशक में उनकी आजीविका से संबंधित किस अधिकार की मांग की? मत्स्य पालन का अधिकार। 1994 में सरकार ने निजी कठोरधारों को तावा जलाशय में मछली पकड़ने का अधिकार दिया। इन कठोरधारों ने स्थानीय लोगों को समूह से निकाल दिया और न छोड़ने वाले को गुंडागर्दी का धमकाया। ग्रामीणों ने एकजुट होकर फैसला किया कि एक संगठन स्थापित करने और अपने अधिकारों की रक्षा के लिए कुछ करने का समय है। इस प्रकार उन्होंने तावा मत्स्य संघ (TMC) का गठन किया, जिसने अपनी आजीविका के लिए मछली पकड़ना जारी रखा। अपने अधिकार की मांग करते हुए रैलियां और विरोध प्रदर्शन आयोजित किए। अतः यह स्पष्ट है कि तावा मत्स्य संघ अपनी आजीविका के लिए मछली पकड़ने के अधिकार के लिए लड़ रहा था। समिति ने सिफारिश की कि ग्रामीणों को उनकी आजीविका के लिए मछली पकड़ने का अधिकार दिया जाए। 1996 में मध्य प्रदेश सरकार ने तावा बांध से वहां विस्थापित लोगों को जलाशय के लिए मछली पकड़ने का अधिकार देने का फैसला किया। 2 महीने बाद 5 साल में पट्टा समझौता पर हस्ताक्षर किए गए। 2 जनवरी 1997 को तावा के 33 गांवों के लोगों ने पहाड़ी पकड़ के साथ नए साल की शुरुआत की। इसलिए तावा जलाशय के स्थानीय लोगों ने 1990 के दशक में अपनी आजीविका से संबंधित मत्स्य पालन अधिकारों की मांग के लिए आयोजित किया। निम्नलिखित में से वह कथन चुनिए जो विविधता को सर्वश्रेष्ठ रूप से प्रदर्शित करता है। यह लोगों के बीच भिन्नताओं को स्वीकार करती है। यह लोगों में असमानता को स्वीकार करती है। इससे लोगों में भेदभाव होता है। यह लोगों को समानता की ओर ले जाती है। निम्नलिखित में से वह कथन चुनिए जो विविधता को सर्वश्रेष्ठ रूप से प्रदर्शित करता है। यह लोगों के बीच भिन्नताओं को स्वीकार करती है। यह लोगों के बीच भिन्नताओं को स्वीकार करती है। विविधता का अर्थ है कि प्रत्येक व्यक्ति अलग अलग भिन्नताओं वाला अद्वितीय है। यह भिन्नता व्यक्तिगत गुणों, भौतिक विशेषताओं, सामाजिक या आर्थिक पृष्ठभूमि या सांस्कृतिक कारकों के कारण हो सकती है। भारत हमेशा से विविधता वाला देश रहा है। यहाँ विभिन्न धर्मों, संस्कृति, पृष्ठभूमि, जाति और क्षेत्रों के लोग कई सदियों से बरसों से रह रहे हैं। लोग विभिन्न पृष्ठभूमि से आते हैं, जो सांस्कृतिक, धार्मिक और क्षेत्रीय पृष्ठभूमि से हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि
حقیقتاً یہ لوگوں کے بیچ بھننتاؤں کو سویکار کرتی ہے، وودھتا کو سروشٹھ روپ سے پردرشت کرتا ہے۔ وودھتا ہمیں یہ سمجھنے میں مدد کرتی ہے کہ وبھن سنسکرتیاں ایک دوسرے کو کیسے پربھاوت کرتی ہیں اور پرتیک سنسکرتیوں کو دوسرے سے کتنا الگ بناتی ہے۔ یہ ہمیں کئی مولیہ سکھاتا ہے۔ ہم ایک وودھتا سماج میں رہنا اور سمایوجت کرنا سیکھتے ہیں۔ یہ ہمیں وپریت پرستھتیوں میں ایک جٹ رہنا سکھاتی ہے۔ بھارت میں لوکتنتر کے بارے میں نمنلکھت میں سے کون سا کتھن ست ہے؟ بھارت میں لوگ سرکار کے کاریہ چالن میں اپرتیکش روپ سے بھاگ لیتے ہیں۔ سوتنترتا کے بعد پہلا عام چناؤ 1950 میں ہوا تھا۔ بھارتی جن سنکھیا کا ایک چھوٹا ورگ بھارت کی سوتنترتا سے پہلے بھی متدان کر سکتا تھا۔ بھارت میں سوتنترتا کے بعد پرتنیدھی لوکتنتر کو اپنایا۔ بھارت کے لوکتنتر کے بارے میں نمنلکھت میں کون سا کتھن ست ہے؟ سوتنترتا کے بعد پہلا عام چناؤ 1950 میں ہوا تھا۔ یہ غلط ہے۔ 1950 میں 51 میں ہوا تھا۔ 51 اور 52۔ لوکتنتر سرکار کا ایک روپ ہے جہاں ستا لوگوں کے پاس ہوتی ہے۔ ایک لوکتنتر میں لوگوں دوارا شاسن ہوتا ہے۔ برٹش شاسن کے دوران کچھ اچ ورگوں کے لوگوں کو ووٹ دینے کی انومتی تھی۔ اس پرکار بھارتی آبادی کا ایک چھوٹا ورگ بھارت کی سوتنترتا سے پہلے بھی متدان کر سکتا تھا۔ پرتنیدھی لوکتنتر میں لوگ پرتیکش روپ سے بھاگ نہیں لیتے ہیں بلکہ ایک چناؤ پرکریا کے مادھیم سے اپنے پرتنیدھیوں کو چنتے ہیں۔ ایک پرتنیدھی لوکتنتر میں لوگ خود پر شاسن کرتے ہیں۔ دسمبر 1946 اور نومبر 1949 کے بیچ کچھ 300 بھارتیوں کی دیش کے راجنیتک بھوشیہ پر بیٹھکوں کی ایک شرنکھلا تھی۔ اس چرچاؤں کے پرینام سوروپ بھارتیہ سنویدھان تیار کیا گیا جسے 26 جنوری 1950 کو اپنایا گیا تھا۔ سنویدھان کی ایک وشیشتا اس کا ساروبھومک ویسک متادھیکار کو اپنانا تھا۔ 21 برس سے ادھک آیو کے سبھی بھارتیوں کو راجیہ اور راشٹریہ چناؤں میں متدان کرنے کی انومتی ہوگی۔ اتہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھارت نے سوتنترتا کے بعد پرتنیدھی لوکتنتر کو اپنایا۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھارت میں لوکتنتر کے سندربھ میں ایک کتھن ست ہے۔ 25 اکتوبر 1951 سے 21 فروری 2052 تک آیوجت 1951-52 کا بھارتی عام چناؤ لوک سبھا کا پہلا چناؤ تھا۔ بھارت میں گرام پنچایت کا چناؤ کتنے برس کے لیے کیا جاتا ہے؟ 4 برس، 3 برس، 5 برس، 6 برس۔ بھارت میں گرام پنچایت کا چناؤ کتنے برس کے لیے کیا جاتا ہے؟ 5 برس، 5 برس، 5 برس۔ گرام سبھا اس سبھی ویسکوں کی ایک بیٹھک ہے جو پنچایت دوارا شامل کیے گئے چھیتروں میں رہتے ہیں۔ یہ کیول ایک گاؤں یا کچھ گاؤں ہو سکتے ہیں۔ کچھ راجیوں میں پرتیک گاؤں کے لیے ایک گاؤں کی بیٹھک آیوجت کی جاتی ہے۔ کوئی بھی جو 18 برس یا ادھک آیو کا ہے اور اسے ووٹ دینے کا ادھیکار ہے وہ گرام سبھا کا سدسیہ ہوتا ہے۔
ہوتا ہے۔ प्रत्येक ग्राम पंचायत को वार्ड अर्थात छोटे क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक वार्ड का प्रतिनिधि का चुनाव करता है, जिसे वार्ड सदस्य पंच के रूप में जाना जाता है। ग्राम सभा के सभी सदस्य एक सरपंच का चुनाव करते हैं, जो पंचायत अध्यक्ष होता है। ग्राम पंचायत वार्ड पंच और सरपंच ग्राम पंचायत बनाते हैं। ग्राम पंचायत का चुनाव 5 वर्ष के लिए किया जाता है। ग्राम पंचायत में एक सचिव होता है, जो ग्राम सभा का सचिव भी होता है। यह व्यक्ति निर्वाचित व्यक्ति नहीं है, बल्कि सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है। ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठक बुलाने और कार्यवाही का रिकॉर्ड रखने के लिए सचिव जिम्मेदार है। किसी थाने के प्रभारी का पदनाम क्या होता है? विशेष कार्यकारी अधिकारी, गृह निरीक्षक, पुलिस थाने के प्रभारी अधिकारी, स्टेशन हाउस ऑफिसर, पुलिस अधीक्षक। किसी थाने के प्रभारी का पदनाम क्या होता है? पुलिस थाने का प्रभारी अधिकारी, स्टेशन हाउस ऑफिसर। पुलिस स्टेशन का नेतृत्व पुलिस थाने का प्रभारी अधिकारी SHO करता है, जो इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर हो सकता है। विशेष कार्यकारी अधिकारी वह अधिकारी है जो आदेशों को पोस्ट करता है या अधिकारी के पद को हटाता है। गृह निरीक्षक आवासीय संपत्ति का निरीक्षण करते हैं, जिससे कि यदि कोई संकट या संरचनात्मक दोष हो तो उसका अनुपालन और आकलन किया जा सके। यह संपत्ति जैसे कि बुनियादी ढांचा, विद्युत और नलसाजी प्रणाली और जल की गुणवत्ता आदि की जांच करता है। SP पुलिस अधीक्षक या पुलिस अधीक्षक का कर्तव्य भर्ती, पदोन्नति, प्रशिक्षण कार्यक्रम और अनुशासनात्मक मामलों के संबंधित नीतियों का ध्यान रखना है। वह अपने प्रशासनिक अधीनस्थों के प्रदर्शन और मूल्यांकन करता है और अनुशासनात्मक कार्रवाई करता है। 2005 में हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम में संशोधन का निम्नलिखित में से क्या उद्देश्य था? विवाह को नियंत्रित करने वाला विशेष कानून के लिए हिंदू समुदाय का अधिकार है। तलाक के बाद मुआवजे का भुगतान करने से स्वयं को बचाने के लिए पुरुषों का अधिकार। धार्मिक स्कूलों को खोलने के लिए अल्पसंख्यक समुदाय का अधिकार। महिलाओं को पारिवारिक संपत्ति में समान हिस्सेदारी का अधिकार। 2005 में हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम में संशोधन का निम्नलिखित में से क्या उद्देश्य था? महिलाओं की पारिवारिक संपत्ति में समान हिस्सेदारी का अधिकार। हिंदू उत्तराधिकारी संशोधन अधिनियम 2005 सितंबर 2005 में लागू हुआ। भारत सरकार ने इस आशय की एक अधिसूचना जारी की है। यह अधिनियम हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम 1956 में लैंगिक भेदभावपूर्ण अवधारणाओं को हटाने के लिए पारित किया गया है और धारा 6 के तहत बेटियों को निम्नलिखित अधिकार देता है। सामुदायिक संयुक्त वारिस की पुत्री जन्म से ही पुत्र के समान अधिकारों से सामुदायिक बन जाती है। सामुदायिक संपत्ति
यदि वह पुत्र होता तो उसे प्राप्त होता। नए कानून में बेटियों और उनकी मां को जमीन का बराबर हिस्सा मिल सकता है। इसलिए 2005 में महिलाओं के परिवार के लिए संपत्ति में समान हिस्सा होने के लिए प्रदान किए गए हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में संशोधन किया गया है। भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता किसे माना जाता है? न्यायपालिका, महान्यायवादी, भारत के राष्ट्रपति, संसद। भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्या किसे माना जाता है? न्यायपालिका। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका सरकार के 3 अंग हैं। साथ में वे सरकार के कार्यों को करते हैं, कानून और व्याख्या बनाए रखते हैं और लोगों के कल्याण की देखभाल करते हैं। संविधान यह सुनिश्चित करता है कि एक दूसरे के साथ सामंजस्य में काम करे और आपस में संतुलन बनाए रखे। न्यायपालिका अदालतों की प्रणाली है जो कानूनी विवादों, असहमतियों का न्याय करती है और कानूनी मामलों में कानून की व्याख्या, बचाव और लागू करती है। सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका सौंपी गई है और यह संविधान का अंतिम व्याख्याकार है। भारत के संविधान के तहत सर्वोच्च न्यायालय के न्याय की समीक्षा का दायरा प्रदान किया गया है। न्यायिक समीक्षा सुप्रीम कोर्ट को मौलिक अधिकारों की रक्षा करने का संवैधानिक प्रावधानों का उल्लंघन करने वाले कानून को रद्द करने की अनुमति देती है। अनुच्छेद 13, 32, 131, 136, 243, 243 और 246 के तहत सुप्रीम कोर्ट किसी भी कानून की समीक्षा कर सकता है। निम्नलिखित में से किस समुदाय को न्याय प्रदान करने के लिए अत्याचार निरोधक अधिनियम 1989 बनाया गया था? आदिवासी और दलित। केवल अल्पसंख्यक दलित और अल्पसंख्यक और आदिवासी। निम्नलिखित में से किस समुदाय को न्याय प्रदान करने के लिए अत्याचार निरोधक अधिनियम 1989 बनाया गया था? आदिवासी और दलित। आदिवासी और दलित। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निरोधक अधिनियम 1989। अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निरोधक अधिनियम POA। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति SC/ST अधिनियम अत्याचार निवारण अधिनियम या अत्याचार अधिनियम के रूप में जाना जाता है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम 9 सितंबर 1989 को लागू किया गया था। अधिनियम में नियमों को 31 मार्च 1995 की अधिसूचित किया गया था। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम विभिन्न पैटर्न या व्यवहार से संबंधित 22 अपराधों को सूचीबद्ध करता है जो आपराधिक अपराधों को भड़काते हैं और अनुसूचित जाति और जनजाति समुदाय के स्वाभिमान और सम्मान को खत्म कर रहे हैं। इसमें आर्थिक, लोकतांत्रिक और सामाजिक अधिकारों से वंचित करना, भेदभाव, शोषण और कानूनी प्रक्रिया का दुरुपयोग शामिल है।
अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अनुसार उन्हें सामाजिक कुरीतियों से सुरक्षा प्रदान की जाती है, जैसे कि कुछ स्थानों तक पहुँच से वंचित करना और एक प्रथागत परंपरा का पालन करने के लिए व्यक्तिगत अत्याचार, जैसे कि जबरदस्ती पीने या हनन, भोजन खाने या यौन शोषण, चोट, दुर्भावपूर्ण अभियोजन आदि, राजनीतिक कुरीतियों और आर्थिक शोषण आदि अत्याचार प्रभावित करते हैं। शीघ्र परीक्षण के लिए अनुसूचित जाति अधिनियम की धारा 14 में प्रत्येक जिले में इस अधिनियम के तहत अपराधों को रोकने की कोशिश करने के लिए सत्र न्यायालय के लिए एक विशेष न्यायालय होने का प्रावधान है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम का मुख्य उद्देश्य सक्रिय प्रयासों के माध्यम से हाशियाकृत लोगों को न्याय प्रदान करना है, उन्हें सम्मान, स्वाभिमान और बिना किसी भय, हिंसा या प्रभुत्वशाली जातियों के दमन के जीवन प्रदान करना है। एक राजनीतिक प्रणाली जिसमें सरकार के एक से अधिक स्तर होते हैं, शासन प्रणाली के रूप में वर्णित किया जा सकता है। गणतंत्र, संघीय, धार्मिक निरपेक्ष, उदारवादी एक राजनीतिक प्रणाली जिसमें सरकार के एक से अधिक स्तर होते हैं, शासन प्रणाली के रूप में वर्णित किया जा सकता है। संघवाद सरकार की एक प्रणाली है जिसमें शक्तियों को केंद्र और उसके घटक भागों जैसे राज्य या प्रांतों के बीच विभाजित किया गया है। यह राजनीति के दो समूहों, एक केंद्र या राष्ट्रीय स्तर पर और दूसरा क्षेत्रीय या प्रांतीय स्तर पर को समायोजित करने के लिए एक संस्थागत तंत्र है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एक से अधिक स्तर की सरकार वाली राजनीतिक व्यवस्था को संघीय के रूप में वर्णित किया जा सकता है। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है राज्य से धर्म को आगे अलग करना। सरकार को एक गणतंत्र रूप में एक राज्य पर नागरिक न्यायिक के प्रतिनिधियों का शासन होता है। उदारवादी का अर्थ अलग अलग राय और व्यवहार के तरीकों को स्वीकार करना और अन्य लोगों के प्रति सहानुभूति रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी नीति सामाजिक न्याय को बढ़ावा देती है? सूचीबद्ध दलित उम्मीदवारों के लिए सरकारी रोजगार में सीटों का आरक्षण, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम बनाना। निम्नलिखित में से कौन सी नीति सामाजिक न्याय को बढ़ावा देती है? सूचीबद्ध दलित उदारवादी के लिए सरकारी रोजगार में सीटों का आरक्षण, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम बनाना। ए और दो सही है। सामाजिक न्याय यह दृष्टिकोण है कि प्रत्येक व्यक्ति समान आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकारों और अवसरों का हकदार है।
یہ مانا جاتا ہے کہ یدی جیون استر اور اوسروں کو بہت بھنن استروں کا آنند لینے والے لوگوں کو کے ساتھ سبھی طرح کے سمان ویوہار کیا جاتا ہے جو سواستھ اور اتپادک جیون جینے کے لیے بنیادی نیونتم آوشکتاؤں سے بھی ونچت ہیں تو پرینام کے روپ میں ایک اسمان سماج ہونے کی سمبھاونا ہے، نہ کہ ایک سمتاوادی اور نرپکش سماج کی۔ ہمارے دیش میں اچھی شکشا یا سواستھ دیکھ بھال اور ایسی انیہ سویدھائیں تک پہنچ کی کمی اکثر جاتی کے آدھار پر سماجک بھید بھاؤ کے ساتھ ملتی ہے۔ اس لیے سنویدھان نے انوسوچت جاتی اور جن جاتی کے لوگوں کے لیے سرکاری نوکری میں آرکشن اور شیکشنک سنستھانوں میں پرویش کے لیے کوٹے کی انومتی دی۔ نیائے کے لیے لوگوں کے جینے کے طریقوں میں پورن سمانتا اور سمروپتا کی آوشکتا نہیں ہے، لیکن سماج کو انیائے پورن مانا جائے گا یدی امیر اور غریب کے بیچ کا انتر اتنا ادھک ہے کہ وہ پوری طرح سے الگ الگ دنیا میں رہ رہے ہیں، اور اگر اپیکشاکرت ونچتوں سے پاس اپنی استھتی میں سدھار کرنے کا کوئی موقع نہیں ہے، چاہے وہ کتنی بھی محنت کر لیں۔ دوسرے شبدوں میں ایک نسپکش سماج کو لوگوں کو بنیادی نیونتم شرطیں پردان کرنی چاہیے تاکہ وہ سواستھ اور سرکشت جیون جی سکیں اور اپنی پرتیبھا کو وکست کرنے کے ساتھ ساتھ سماج میں اپنے چنے ہوئے لکشیہ کو آگے بڑھانے کے لیے سمان اوسر پردان کر سکیں۔ لوگوں کو ان کی بنیادی ضرورتیں مہیا کرانا ایک لوک تانترک سرکار کی ذمہ داریوں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ سماجک نیائے کو بڑھاوا دینے کے لیے سرکار کا نیونتم مزدوری ادھینیم ایک مہتوپورن قدم ہے۔ یہ قانون کشل اور اکشل شرمکوں کو بھگتان کی جانے والی نیونتم مزدوری نردھارت کرتی ہے۔ اس لیے سرکاری نوکری میں سوچی بدھ دلت امیدواروں کے لیے سیٹوں کا آرکشن اور نیونتم مزدوری ادھینیم نیتیوں کو لاگو کرنا سماجک نیائے کو بڑھاوا دینا ہے۔ نئی دہلی کی واستوکلا پر ایک چرچا میں ایک شکشک کو ڈیش پر چرچا کرنے پر دھیان کیندرت کرنا چاہیے۔ پرانی دہلی اور اپنی شیلی کی سرشٹتا، اس نے برٹش مہتو کو کیسے ویکت کیا اور ووستھا کا بھاؤ پیدا کیا۔ پریٹک عمارتوں کو کیسے دیکھتے ہیں، عمارتوں کو دور کیسے دیکھیں۔ نئی دہلی کی واستوکلا پر ایک چرچا میں ایک شکشک کو ڈیش پر چرچا کرنے پر دھیان کیندرت کرنا چاہیے۔ اس نے برٹش مہتو کو کیسے ویکت کیا اور ووستھا کا بھاؤ پیدا کیا۔ چرچا ودھی چرچا پر ہوتی ہے جب استھتی
के संबंध में कोई मतभेद होता है। इसमें छात्रों साथियों के बीच प्रश्नों और विचारों का आदान प्रदान शामिल होता है। चर्चाओं का उद्देश्य विचारों और दृष्टिकोणों के आदान प्रदान को प्रोत्साहित करना है। जानकारी की अवधारणा के लिए चर्चाओं के तरीके व्याख्यान या पढ़ने से बेहतर हो सकते हैं। इस पद्धति को निर्माण के दृष्टिकोण में श्रेष्ठ पाया गया है, जो व्यवहार पैटर्न को आकार देने में महत्वपूर्ण है। चूँकि चर्चा दिल्ली की वास्तुकला पर चल रही है, जो एक ऐतिहासिक स्थल है, शिक्षिका को इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि यह ब्रिटिश महत्व को कैसे व्यक्त किया और विस्तार की भावना पैदा करता है। पुरानी दिल्ली पर नई दिल्ली की शैली का जोर देने से छात्रों के बीच पुरानी दिल्ली पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इमारतों को देखने वाले पाठक चर्चा के विषय से बाहर हैं। चर्चा में इमारतों को से दूर से देखने से कुछ भी उपयोगी नहीं होगा। इसलिए नई दिल्ली की वास्तुकला पर एक चर्चा में एक शिक्षक को इसमें ब्रिटिश महत्व को कैसे व्यक्त किया और विस्मत का भाव पैदा किया पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। इतिहास का शिक्षक डैश को केंद्रित उद्देश्य से किया जाना चाहिए। उन्हें मुद्दों की पहचान करना जो वर्तमान में प्रासंगिक है। शिक्षार्थियों की प्रदर्शन क्षमता विकसित करना चाहिए। अतीत में क्या हुआ को प्रसारित करना या अतीत में कैसे हुआ याद करना। इतिहास का शिक्षक डैश के केंद्रित उद्देश्य से किया जाना चाहिए। उन मुद्दों की पहचान करना जो वर्तमान में प्रासंगिक है। वो मुद्दे की पहचान करना जो वर्तमान में प्रासंगिक है। अंग्रेजी शब्द हिस्ट्री ग्रीक संज्ञा शब्द हिस्टोरिया से लिया गया है, जिसका अर्थ है पूछताछ, अनुशासन, अन्वेषण या जानकारी। इतिहास की प्रकृति इतिहास मानव का अध्ययन है जो प्राचीन काल में अस्तित्व में है। इतिहास वर्तमान घटनाओं की व्याख्या करता है। इसलिए उन मुद्दों की पहचान करना जो वर्तमान में प्रासंगिक है उन उद्देश्यों में से एक है जिसे इतिहास पढ़ने के दौरान ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए। ऐतिहासिक घटनाएं निरंतर और सुसंगत है। यह इतिहास मानव प्रयासों और युगों से उपलब्धियों से संबंधित है। इतिहास वर्तमान और अतीत के बीच एक अटूट संवाद है। भविष्य की भविष्यवाणी के इरादे से इतिहास अतीत की व्याख्या करता है। ऐतिहासिक ताकतों रैखिक होने के साथ साथ चक्रीय भी है। इतिहास का रैखिक दृश्य व्यक्त करना है कि इतिहास अज्ञात अतीत से अज्ञात भविष्य तक अज्ञात वर्तमान से गुजरने वाली एक सीधी रेखा है। इतिहास का चक्रीय दृश्य बताता है कि इतिहास एक चक्र में चलता है। एक प्रारंभिक बिंदु है और तब यह ऊपर की ओर बढ़ता है जब तक कि यह चरम तक नहीं पहुंच जाता। तत्पश्चात नीचे की ओर गति तब तक सेट होती है जब तक कि वह सबसे कम बिंदु को नहीं छूती है जहां वह गायब हो जाती है।
स्रोतों की कमी के कारण इतिहास का ज्ञान अधूरा है। इतिहास बदल रहा है। इसे इस तरह से सही ठहराया जा सकता है कि अलग अलग समय पर मिलने वाले विभिन्न स्रोतों हमारे पिछले ज्ञान को पूरी तरह से बदल देते हैं। इसलिए इतिहास का शिक्षण उन मुद्दे की पहचान करने को केंद्रित उद्देश्य किया जाना चाहिए जो वर्तमान में प्रासंगिक है। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में समयिका को पेश करने का उद्देश्य क्या हो सकता है? देश के मुद्दों की रुचि को बढ़ावा देना, विश्लेषण और महत्वपूर्ण मूल्यांकन को कौशल का विकास करना, सनसनीखेज समाचार प्रदान करके विषय में रुचि बनाना, सीखने वाले को स्कूल के बाहर के जीवन में स्कूली शिक्षा से संबंधित मदद करना। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में समयिकी को पेश करने का उद्देश्य क्या हो सकता है? सामाजिक विज्ञान की कक्षा में समयिका को पेश करने का उद्देश्य क्या हो सकता है? देश के मुद्दों में रुचि को बढ़ावा देना, विश्लेषण और महत्वपूर्ण मूल्यांकन को कौशल का विकास करना, सीखने वाले को स्कूल के बेहतर और जीवन में स्कूल शिक्षा को संबंधित मदद करना। ABRT समयिकी उन सभी समाचारों और घटनाओं को सम्मिलित करता है जो दिन प्रतिदिन हमारे आस पास चल रहे हैं और जो हाल की खबरों को सम्मिलित करती है। सामाजिक विज्ञान कक्षा में समयिका को बढ़ाने के विभिन्न उद्देश्य हैं, जिनमें से कुछ नीचे सूचीबद्ध हैं। यह देश के मुद्दे में रुचि को बढ़ावा देता है। यह गंभीर रूप से घटनाओं का विश्लेषण और मूल्यांकन करने देता है। यह सीखने वाले को स्कूल के बाहर अधिगम को जोड़ने का अवसर देता है। लेकिन यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि समयिका में न केवल सनसनीखेज समाचारों को सम्मिलित किया जाना चाहिए, बल्कि उस समाचार को भी सम्मिलित करना चाहिए जो समाज के बाकी हिस्सों के लिए महत्वपूर्ण है। एक सामाजिक विज्ञान की कक्षा में समानता पर चर्चा करने का उद्देश्य है छात्रों के साथ प्रतिष्ठा को मुद्दे को संबोधित करना, छात्रों को सभी का सम्मान करने के प्रति संवेदनशील बनाना, संविधान में निहित मूल्यों पर आधारित होना। यह व्याख्या करना कि सभी अंतर समानता की ओर ले जाते हैं। एक सामाजिक विज्ञान की कक्षा में समानता पर चर्चा करने का उद्देश्य है छात्रों के साथ प्रतिष्ठा के मुद्दे को संबोधित करना, छात्रों के सभी का सम्मान करने के प्रति संवेदनशील बनाना, संविधान में निहित मूल्यों आधारित होना। ABC सही है। सामाजिक विज्ञान में ज्ञान की एक शाखा क्षेत्र शामिल है जो मूल रूप से मानव समाज या मानव संबंधों का अध्ययन
کرتا ہے۔ سماجک وگیان مانو جیون کے سماجک ویوہار کا ادھین کرتے ہیں۔ مانو جیون کے سماجک ویوہار کے وبھن مکھ گھٹک آرتھک ویوہار، راجنیتک ویوہار، سانسکرتک ویوہار اور پرمپرا، ریتی رواج اور سماجک سنستھائیں، دھارمک آستھائیں اور نیتک مانتا میں مولیہ سوروپ آدی ہیں۔ سماجک وگیان دونوں کے ایک مہتوپورن گھٹک کو وشو ودیالیہ اچ شکشا کے ساتھ ساتھ اسکولی پاٹھکرم میں ادھیروپت کر لیتے ہیں۔ سماجک وگیان کچا میں سمانتا پر چرچا کرنے کے نمنلکھت ادیش ہیں۔ چھاتروں کے ساتھ پرتیشٹھا کے مدے کو سمبودھت کرنا، چھاتروں کو سبھی کا سمان کرنے کے لیے پرتی سنویدنشیل بنانا، سنویدھان میں نہت مولیوں پر آدھارت ہونا۔ یہ دھیان دیا جانا چاہیے کہ ایک شکشک کو کسی بھی طرح سے اسمانتا کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے، واستو میں اسے ویکتیگت بھننتاؤں اور لابھوں کو بڑھاوا دینا چاہیے۔ اس لیے یہ ویاخیا کرنا کہ سبھی انتر اسمانتا کی اور لے جاتے ہیں، سمانتا پر چرچا کرنے کا ادیش ہے۔ کچا اور سماج میں موجود وودھتا کو سمبودھت کرنے کے لیے ایک سماجک وگیان شکشک کو آوشک ہے۔ وہ کچا میں کئی سنسکرتیوں کا ادھارن سملت کرے۔ وہ کیول ان ادھارنوں کو لے جو بہمت کے لیے پراسنگک ہے۔ وہ چھاتروں کو کچا میں اپنے ویکتیگت انوبھووں ساجھا کرنے کے لیے پروتساہت کرے۔ کچا اور سماج میں موجود وودھتا کو سمبودھت کرنے کے لیے ایک سماجک وگیان شکشک کو آوشکتا ہے۔ وہ کچا میں کئی سنسکرتیوں کا ادھارن سملت کرے۔ وہ چھاتروں کو کچا میں اپنے ویکتیگت انوبھووں ساجھا کرنے کے لیے پروتساہت کرے۔ ایسی صحیح ہے۔ بھارت اپنی وودھتا کے لیے اوشوسنیہ دیش ہے۔ جاتی، اتپتی، دھرم اور بھاشا سانسکرتک وودھتا کے پرمکھ سروت ہیں۔ کئی جاتیوں، سمپردایوں اور سمودایوں کو الگ الگ پہچان بنائے رکھنے کے باوجود اس چھیتر کی آبادی کو انیہ چھیتروں کے ساتھ جیوک سمبندھ ہے۔ انہوں نے وشیش روپ سے سنسادھنوں، لچھنوں اور استھان کو ساجھا کرنے، سانسکرتک سمبندھ بنائے رکھتے ہیں۔ ایک شکشک وودھتا کے بارے میں چھاتروں کو پڑھانے کے لیے نمن کر سکتا ہے۔ وہ کچا میں کئی سنسکرتیوں کا ادھارن سملت کر سکتے ہیں۔ چھاتروں کو کچا میں اپنے ویکتیگت انوبھووں ساجھا کرنے کے لیے پروتساہت کر سکتے ہیں۔ وبھن استھانوں کے چتر کو پرستت کرنا اور انہیں دھرم کے آدھار پر پرتک کرنا اور ان دھرموں کے نام پوچھنا، انہیں اچت وستار کے ساتھ ایک نبندھ لکھنے کے لیے کہنا، بھارت الگ الگ سمے میں اور وبھن استھانوں پر ان انتروں کا انوبھو کیسے کرتا ہے۔ لوگوں کو یاترا کرنے، رہنے، کھانے کی الگ الگ استھتیوں کو پیش کرنا، شہری چھیتر اور گرامین چھیتر کے سمبندھ میں ان کے بیچ انتر کرنے کے لیے کہنا، انہیں بھارت کے ویاپت بھنتاؤں کی سوچی بنانے
کے لیے کہنا ان سے ہمارے دیش میں موجود جاتیوں اور اس پر ان کی رائے پوچھنا۔ اس لیے ہم نشکرش نکالتے ہیں کہ چھاتروں کے وودھتا کے بارے میں پڑھانے کے لیے اپروکت سبھی بندوؤں کو شامل کیا جا سکتا ہے۔ سماجک وگیان میں ملیانکن پر زور دینا چاہیے۔ شکشارتھیوں دوارا سوچنا کی اودھارنا کو ماپنے، شکشارتھیوں کا ملیانکن ان کے ادھیگم کو وبھن جیون استھتی میں پھیلانے کی چھمتا رکھتا ہے۔ اسفلتا ہونے والے شکشارتھیوں کی پہچان، کچھا میں شکشارتھیوں کو لیکھن چھمتاؤں کی پریکشن کرنے۔ سماجک وگیان میں ملیانکن پر زور دینا چاہیے۔ شکشارتھیوں کا ملیانکن ان کے ادھیگم کو وبھن جیون استھتیوں میں پھیلانے کی چھمتا رکھتا ہے۔ ملیانکن شکشن ادھیگم پرکریا کا ایک ابھن انگ ہے جو چھاتر کے ادھین کو سگم بنانے اور انودیشن کو بہتر بنانے میں مدد کرتا ہے۔ ملیانکن کے طریقے اوپچارک یا انوپچارک ہو سکتے ہیں۔ ملیانکن سیکھنے کی پرکریا میں سدھار کے ادیش سے جانکاری ایکترت کرنے، پراپت کرنے اور اپیوگ کرنے کی ایک پرکریا ہے۔ سماجک وگیان میں آکلن کے ادیش شکشارتھیوں کا ملیانکن ان کے سیکھنے کو وبھن جیون استھتیوں میں پھیلانے کی چھمتا رکھتا ہے۔ شکشک یوجنا کے بارے میں وشوسنیہ نرنے لینا، ادھیگم پرکریا یا کاریہ کرم کی پربھاوشالی کا نردھارن، وچار پرکریا اور سنسمرن پر زور دینا، ایک بچے کی وردھی کے شیکشک اور اشیکشک دونوں پہلوؤں کا آکلن کرنا، اپیکشت شکشن ادیش کو پورا کرنے کے لیے اپنے شکشن ودیوں کا ملیانکن کرنے میں شکشکوں کی مدد کرنا، نوٹ پرشنوں کے سندربھ میں شیش وکلپ انوچت ہے۔ اس لیے اپروکت بندوؤں سے یہ اسپشٹ ہو جاتا ہے کہ سماجک وگیان میں ملیانکن سے شکشارتھیوں کے ملیانکن کو وبھن جیون استھتیوں میں ان کے سیکھنے کو اترکت روپ دینے کی چھمتا پر زور دینا چاہیے۔ دوتیک سروت کا ایک اداہرن ہے بھارت کا سنویدھان۔ اونیندر ناتھ ٹیگور دوارا بنائی گئی پینٹنگ CLV کا آدھنک بھارت کا ایک سچتر اتہاس، جیمز میل کا برٹش بھارت میں اتہاس، دوتیہ سروت کا ایک اداہرن ہے۔ C.A. بیلی کا آدھنک بھارت کا ایک سچتر اتہاس۔ بھارت سماجک وگیان کی ایک شاخا ہے جو مانو ویوہار اور سماجک سمبندھ سے سمبندھت ہے، جو مکھیہ روپ سے انوبھواتمک درشٹیکون پر نربھر کرتا ہے۔ سماجک وگیان کے ایک سروت کو کسی ایسی چیز کے روپ میں سندربھت کیا جا سکتا ہے جو کسی وستو یا گھٹنا کی اتپتی کو بتاتا ہے۔ اداہرن کے لیے تاج محل شاہ جہاں کے بارے میں بہت کچھ بتاتا ہے۔ سماجک وگیان میں دو پرکار کے سروت ہیں۔ پراتمک سروت اداہرن کے لیے سکھی ندیوں کے لیے بھارت کا سنویدھان، ربندر ناتھ ٹیگور کی ایک پینٹنگ، جیمز میل کا برٹش بھارت کا اتہاس آدی۔ یہ وہ سروت ہیں جب گھٹنا ہوئی تھی
ہوئے تھے۔ द्वितीय स्रोत یہ وہ स्रोत ہیں جو کچھ وشلیشن کے بعد پراتمک स्रोत سے پراپت ہوتے ہیں۔ اداہرن کے لیے آتم کتھائیں، شودھ پربندھک سوچکانک، سی بیلی کا آدھونک بھارت کا ایک سچتر اتہاس، یہ پستک 1998 میں پرکاشت ہوئی تھی۔ ارتھ آدھونک اتہاس کے بعد کا سمے آدی، اس لیے سی بیلی کا آدھونک بھارت کا ایک سچتر اتہاس द्वितीय स्रोत کا ایک اداہرن ہے۔ پراتمک स्रोत میں ورگیکرن کیا جا سکتا ہے: بھوتک स्रोत: اسمارک، مورتیاں، ہتھیار۔ موکھک स्रोत میں کہانیاں، قصے، بھاشا۔ لکھت مدرت स्रोत میں پانڈولپیاں، ڈائری۔ اپنیویشک بھارت میں مہیلاؤں کی شکشا پر چرچا کرنے کے لیے چھاتر نمنلکھت میں سے کس آتم کتھا کا الیکھ کر سکتے ہیں؟ رقیہ سخاوت حسین کی سلطانہ کا سپنا، اسنان گر کی منیکا حویلی، تارا بائی شندے کی استری پرش، راج سندری دیوی کی امیر جیوانی۔ اپنیویشک بھارت میں مہیلاؤں کی شکشا پر چرچا کرنے کے لیے چھاتر نمنلکھت میں سے کس آتم کتھا کا الیکھ کر سکتے ہیں؟ راج سندری دیوی کی امر جیونی۔ آتم کتھا اپنے جیون پر سوئم دوارا لکھی گئی پستک ہے۔ امر جیونی راج سندری دیوی کی آتم کتھا ہے۔ یہ 1876 میں پرکاشت ہوئی تھی، جو 19ویں صدی میں مہیلاؤں کی استھتی کو درشاتی ہے۔ رقیہ سخاوت حسین ایک مسلم ناری وادی سماج سدھارک تھی۔ منیکا کی رچنا ستیانارائن نے لگ بھگ 1400 برس پہلے کی تھی۔ اس میں کیول اور مادھوی کی بیٹی کی کہانی کا ورنن کیا گیا ہے۔ استری پرش ناری وادی کارکرتا تارا بائی شندے دوارا لکھت ایک پستکا تھی۔ اس لیے ہم یہ نشکرش نکالتے ہیں کہ اپنیویشک بھارت میں مہیلاؤں کی شکشا پر چرچا کرنے کے لیے چھاتر راج سندری دیوی کی امر جیونی کا الیکھ کر سکتے ہیں۔ بھوگول شکشا کو مدے سے سبندھت درشٹیکون وکست کرنے چاہیے۔ سنسادھن اور سنرچن، وکاس اور وستھاپن، وودھتا میں ایکتا کو چنوتی، مانو وکاس۔ صحیح وکلپ کا چین کیجیے۔ بھوگول شکشا کو مدے سے سبندھت درشٹیکون وکست کرنے چاہیے۔ سنسادھن اور سنرچن، وکاس اور وستھاپن، مانو وکاس۔ ACT بھوگول جگہ استھان کے بارے میں پراسنگک وورن پردان کرتا ہے، جہاں جیوت چیزیں مانو سہت رہتی ہیں۔ اچت بھرن پوشن کے لیے آوشک پراکرتک اور بھوتک سنسادھنوں کے بارے میں جانکاری پردان کرتا ہے۔ بھوگول شکشا کو نمنلکھت مدے کو سبندھت درشٹیکون وکست کرنا چاہیے۔ سنسادھن اور سنرچن، وکاس اور وستھاپن، مانو وکاس۔ یہ دھیان دیا
جانا چاہیے کہ انیکتا میں ایکتا کو چنوتی شکشن سے انیکتا میں ایکتا کی نکاراتمک چھوی سامنے آئے گی، جو کہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ سماجک وگیان کا ایک ادیش چھاتروں کو ووھ سنسکرتی کی سراہنا اور سویکار کرنا سکھانا ہے۔ اس لیے بھگول شکشن کو اپروکت سبھی مدوں سے سبندھت درشٹی کون وکست کرنے چاہیے۔ ایک سکریہ سماجک وگیان ککشا شکشارتھیوں کو پروتساہت کرے گی۔ ویاخیان سننے اور جو ساجھا کیا جا رہا ہے اس پر بھروسہ کرو، چنوتی پورن پریوجناؤں میں بھاگ لو، چرچا کم سے کم رکھیں، پاٹھیہ پستک پڑھانے پر دھیان کیندرت کیا جانا چاہیے۔ ایک سکریہ سماجک وگیان ککشا شکشارتھیوں کو پروتساہت کرے گی۔ چنوتی پورن پریوجناؤں میں بھاگ لینا، چنوتی پورن پریوجناؤں میں بھاگ لینا۔ سماجک وگیان پڑھانے والے شکشکوں پر ککشا کو روچک بنانے کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہ تب سمبھو ہے جب شکشارتھی شکشا ادھیکم پرکریا میں سکریہ روپ سے بھاگ لیں۔ ایک پریوجنا ایک شیکشک پدھتی ہے جہاں ویکتیگت روپ سے یا چھوٹے سموہوں میں کام کرنے والے چھاتر واستوک جیون سمسیاؤں کا وشلیشن اور وکاس کرتے ہیں۔ یہ ایک پورو نردھارت سمے سیما کے بھیتر ورتمان وشے سے نپٹتے ہیں۔ سوتنتر روپ سے اور کاریہ کو وبھاجن کے ساتھ اسپشٹ روپ سے پریبھاشت ہوتا ہے۔ پریوجنا پدھتی سکریہ ادھیگم کے سدھانتوں پر آدھارت ہے۔ چھاتر پوری طرح سے اس گتی ودھی میں شامل ہو جاتا ہے جو واستوک جیون کی استھتی میں اس کے گیان سمجھ اور کوشل کو بڑھانے اور انتتঃ ایک سامگری ویکتیگت وکست کرنے میں مدد کرتا ہے۔ چونکہ کسی پریوجنا میں سبھی گتی ودھیاں واستوک جیون کے انوبھووں سے سبندھت ہوتی ہیں، اس لیے ایسے پرتیک گتی ودھی شکشارتھیوں کے لیے سارتھک ہوتی ہے۔ اس لیے سارتھک شکشن ہمیشہ پریوجنا پدھتی سے جڑا ہوتا ہے۔ چھاتر کے پریوجنا کے سنچالن میں پورن سوتنترتا پراپت ہے۔ یہ کاریہ کرنے کے لیے آتم وشواس وکست کرتا ہے اور چھاتروں میں ذمہ داریوں کی بھاونا کو بھی بڑھاوا دیتا ہے۔ چھاتر کو کئی سماجک گنوں جیسے سہیوگ اور سموہ کاریہ، سموہ آتمییتا اور پریوجنا کے کام کے مادھیم سے تیاگن کی گنجائش ملتی ہے۔ پریوجنا مکھی گتی ودھیوں کے لیے روچی اور پریرنا انایسیان ہو جاتی ہے اور چھاتروں کے ادھیگم کی اور آکرشت کرنے کے لیے کسی باہری انوئے یا بل کی آوشکتا نہیں ہوتی ہے۔ پریوجنا کا سماپن ویکتیوں کو ایک
उपलब्धि की भावना देता है, जो बदले में छात्र को आगे सीखने के लिए प्रोत्साहित करती है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि एक सक्रिय सामाजिक विज्ञान कक्षा शिक्षार्थियों को चुनौतीपूर्ण परियोजना में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करती है।